है और सिर्फ एक वीडियो सामने नहीं आती, उसके बाद लगातार जो वीडियोस हैं उसकी सामने आती हैं जिसमें वो एक ख़ास किस्म का तासुर देने की कोशिश करता है जो बिल्कुल ही एक जाली तासुर था और जिसके बारे में इमरान खान साहब ने पहले भी कहा था कि मेरे पे ये हमला कराया जाएगा और इस हमले के ऊपर ये कहा जाएगा कि कोई मजहबी शिद्दत पसंद जो है वो हमला कर रहा है। उसके बाद इमरान खान साहब ने कुछ लोगों को नॉमिनेट किया और उस एफआईआर में, और ये एक किसी भी शिकायत कुरिंदा का कानून के मुताबिक हक है कि वो नॉमिनेट करे, लेकिन अफसोस की बात है और पंजाब हुकूमत और पुलिस से ये पूछना जायज़ बनता है कि क्यों नहीं अभी तक एफआईआर जो है वो रजिस्टर की गई। जैसे खान साहब ने कल कहा कि ये तहरीक जो है ये ख़त्म नहीं होगी, ये चलती रहेगी, जैसे ही वो सेहतयाब होंगे वो दोबारा ऐलान करेंगे। अल्लाह ताला ने बहुत मेहरबानी की, बहुत ही एक मौजज़ा था जिस तरह वो गोली जो है वो जो मेन आर्टरी है उसको उसने पंक्चर नहीं किया और उन्होंने जैसे कल कहा कि जब मैं सेहतयाब होऊंगा तो उसके बाद मैं दोबारा तारीख़ का ऐलान करूंगा इस्लामाबाद के लिए। और उसके बाद आप देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के कारकुन और पाकिस्तान और पाकिस्तानी जो है जौक दौर जौक बाहर निकल रहे हैं अपना एहतजाज रिकॉर्ड करने के लिए। तो ये एहतजाज जारी रहेगा और आज जो हम यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं ये भी आपको एक एहतजाज की सूरत नज़र आ रही है कि एक ऐसा, और ये मैं आपको एक और चीज़ बताऊँ, इस वक्त तहरीक इंसाफ जो है वो एक हकीकी तौर पे वफाकी जमात है जिसका सारे सूबों में सपोर्ट है और इमरान खान सिर्फ किसी एक सूबे का लीडर नहीं, सारे पाकिस्तान का लीडर है। इमरान खान पे हमला जो है वो पाकिस्तान की वफाक पे हमला है, पाकिस्तान की जो इंटेग्रिटी है उस पे हमला है। अल्लाह का शुक्र है वो नाकाम हुआ और अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान की क़यादत के लिए अल्लाह ताला ने उनको मौका दिया और ये होगा जैसे ही उनकी सेहत ठीक होगी वो ऐलान करेंगे और इन द मीन टाइम हमारा एहतजाज जारी रहेगा। मैं मुख्तसर बात करूंगी। आज का दिन एक और पाकिस्तान की तारीख का अफसोसनाक तरीन दिन था जिसमें आज आज़म सवाती की वो रोते हुए, वो सिसकियां लेते हुए जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी हमें कभी नहीं भूलेगी। और इस मुल्क के सबसे पॉपुलर वफाकी लीडर जिनकी 4 सूबों में हुकूमत है, वफाक में सबसे ज़्यादा उनकी सीट्स हैं और 22 करोड़ पाकिस्तानियों के अवाम के दिल उनके साथ धड़कते हैं, उनके ऊपर कातलाना हमले के बाद 48 घंटे के अंदर अभी तक हमारी एफआईआर दर्ज नहीं हुई। तो ये जो सिलसिला शुरू हुआ है लोगों की इज्जत नफ्स से खेलने का, लोगों के साथ उनकी करैक्टर असैसिनेशन करने का, लोगों के कपड़े उतारने का, तो इस निज़ाम ने अपने भी कपड़े खुद ही उतार दिए। 48 घंटे तक इमरान खान साहब के ऊपर कातलाना हमले की प्रेस कॉन्फ्रेंस एफआईआर ना करके। मैं 2-3 सवाल रखूंगी पाकिस्तानियों के सामने। आज का हमारा ये जो पुरअमन प्रोटेस्ट है और पूरे मुल्क में हमने ये प्रोटेस्ट शुरू किया हुआ है कि 3 लोगों की बरतरफी तक हम ये प्रोटेस्ट का सिलसिला जारी रखेंगे। पाकिस्तान की तारीख में जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, कभी किसी बदतरीन मार्शल लॉ के दौर में भी ये वाले जो सीन थे, ये वाली जो जुल्म की दास्तान थी देखने को नहीं मिली। अब सवाल ये है कि हमसे बार बार स्पेशली मुझसे पूछा जा रहा है कि जी ये गवर्नमेंट पंजाब की नाअहली है या क्यों नहीं एफआईआर हो रही। तो मैं ये अर्ज़ करती चलूँ कि इस निज़ाम का पोल खुल चुका है कि यहाँ पे हम पॉलिटिकल लोग गलियों की खाक छान के जब पहुँचते हैं तो इख्तियार हमारे पास इतना भी नहीं होता कि अगर हमारे ऊपर खुद के ऊपर कातलाना हमला हो और हम उसकी एफआईआर दर्ज करा सकें। आज मैं खान साहब का पैगाम घर में बैठी हुई हर उस माँ को दूंगी कि आज़म सवाती साहब की जो आज एक इन्होंने उनको इबरत का निशान बनाने की कोशिश की है तो हम सब के लिए लम्हा फिक्रिया है। और मैं उनको बताना चाहती हूँ
کہ اس ماں کو بتانا چاہتی ہوں کہ قوم کی مائیں بہنیں بیٹیاں آپ کے ساتھ کھڑی ہیں، اور میں خان صاحب کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ قوم آپ کے خون کے ایک ایک قطرے کا انصاف لیے بغیر پیچھے نہیں ہٹے گی، اور ہم یہ اپنے جو بیسک رائٹس کی ہماری جو جنگ ہے، جمہوریت کی فتح کی جو جنگ ہے، رول آف لا کی جو جنگ ہے، جسٹس فار آل کی جو جنگ ہے، وہ ہم جاری رکھیں گے۔ اور ہمارا صرف ایک مقصد ہے کہ یہاں پہ اگر جمہوریت ہے تو وہ جمہوریت ایکسرسائز ہوتی ہوئی نظر آئے۔ اس سے زیادہ کی ہماری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، اس سے زیادہ ہمیں نہیں چاہیے۔ لہٰذا قوم کے خان صاحب شکر گزار بھی ہیں کہ آپ جس طرح سے نکلے ہیں، لیکن ابھی ہمیں مزید اس سے زیادہ آگے پروٹیسٹ بھی کرنے کی ضرورت ہے اور نکلنے کی بھی ضرورت ہے، تاکہ دوبارہ کسی کے ساتھ اس طرح کا کوئی کرنے کا تصور بھی نہ کرے۔ بہت شکریہ۔ آپ کی پنجاب میں حکومت ہے، پہلے پنجاب کے اندر یہ واقعہ پیش آنا اور وہاں پہ سیکیورٹی لیبس نظر آنا، اور دوسرا یہ بتائے گا آپ FIR درج نہیں ہو رہی، وزیر اعلیٰ جو ہے وہ تحریک انصاف کا اتحادی ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر نہیں ہوتی FIR درج پھر عدالت جائیں گے؟ دیکھیں، پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ جو سیکیورٹی لیبس ہیں یہ یقیناً پولیس کی ناکامی ہے، کیونکہ اگر پولیس جو ہے وہ صحیح طرح پہ اپنی مستعدی سے ڈیوٹی کر رہی ہوتی تو یہ نہ ہوتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اتنا ٹائم گزرنے کے بعد اگر FIR درج نہیں کر رہی تو اس میں پنجاب حکومت بھی جواب دہ ہے اور پولیس اور IG بھی جواب دہ ہے۔ عدالت جائیں گے؟ عدالت میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ جب آپ نے یہ تسلیم کر لی ہے کہ یہاں پہ آپ کا رول نہیں ہے، عوامی رول نہیں ہے، تو ایسے میں کیا جب FIR کی درج نہیں ہو پا رہی، پنجاب حکومت اس ماحول سے یہاں سے نکلنے جا رہی ہے، آپ پنجاب حکومت آپ ختم کرنے جا رہے ہیں؟ نہیں، دیکھیں، جتنی دیر ہم رہیں گے یہ نظام اسی طرح پھر ایکسپوز بھی ہوگا۔ دیکھیں، میں یہ جو کہنا چاہتی ہوں، ہمارا مقصد کیا ہے کہ ان کو آئینہ یہ خود دکھا رہے ہیں، اپنا ایک ایک ان کا جو ایکشن ہے جو یہ اپنی طرف سے ہمارے خلاف لیتے ہیں، بٹ پریکٹیکلی یہ ان کے خلاف جا رہا ہے۔ آج دیکھیں، آپ کو، مجھے یا 22 کروڑ عوام کو کوئی مغالطہ نہیں ہے کہ اس نظام کو کون کہاں سے آپریٹ کرتا ہے، اور ایک کال کے اوپر صوبے پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کے چیف منسٹر کی بات بھی کسی خاطر میں نہیں لائی جاتی۔ اچھا میڈم، یہ ایک سوال کا جواب دیجیے گا۔ آج اعظم سواتی صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی ہے جس کے اوپر تمام مکاتب فکر کے لوگ خون کے آنسو روئے ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گی؟ انہوں نے اس کہا ہے واقعے کے بعد ایک اور نیا واقعہ سامنے آ گیا۔ دیکھیں، میں نے آلریڈی، شفقت بھائی جیسے فرما رہے ہیں، میں نے آلریڈی کہا ہے کہ آج ہمارے دل لہو لہو ہے، خون کے آنسو بھی چھوٹے لفظ ہیں، سارے لفظ اس سانے کے آگے چھوٹے پڑتے ہیں، اور یہ ہمارا کلچر، ہماری تہذیب، یہ تو دشمن کی فوج بھی آئے تو وہ ماؤں کی عزت اور حرمت کا خیال کرتی ہے، تو یہ ہم ان سے اتنی لو اور اتنی گراوٹ کی توقع نہیں کرتے تھے، اور اگر انہوں نے نہیں کیا تو میں اعلیٰ عدلیہ سے اور اداروں سے اپیل کرتی ہوں کہ اس کو ڈگ آؤٹ کریں کہ اس گندی حرکت اور سازش کے پیچھے کون ہے۔